अल्लाह ताला के वजूद के मुतालिक देखो कि कोई चीज़ खुद ब खुद पैदा नहीं होता, कोई चीज़ खुद ब खुद पैदा नहीं होता। ये दुनिया, ये जहां, ये सब कुछ ये खुद ब खुद वजूद में नहीं आता। इस दुनिया में जो नज़म है, इस दुनिया में जो हर चीज़ नहायत दिक्कत के साथ मौजूद है, दकीक हिसाब के साथ है। देखे अभी एक अंगूठी है मेरी, ये अंगूठी एक बहुत ही सादा चीज़ है, ये खुद ब खुद दुनिया में वजूद में नहीं आता नेचुरली। ये देखे ना, मैं आपकी खिदमत में एक बनाता हूँ। देखिए मैं आपकी खिदमत में एक सादा सा दायरा एक स्क्वायर बनाता हूँ। देखें ये क्या है, ये क्या पेपर है, ठीक है, ये मेरा पेन है। ये क्या है, ये एक स्क्वायर है, ठीक है ना। ये एक लाइन है, अगला लाइन है, ये एक लाइन है, ये एक लाइन है। ये यहाँ पर कितने लाइन है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, छह लाइन, सात लाइन, आठ लाइन, 8 लाइन्स हैं। ये 8 लाइन्स, 8 जो लाइन है इनमें अलाइनमेंट है, एक ख़ास शक्ल के साथ, एक ख़ास टूल के साथ है। अगर देखें मैंने एक वक्त इसको कैलकुलेट किया था, आप भी कैलकुलेट करें कि अगर आप एक बंदर के हाथ में एक पेन दे दें, ठीक है ना, एक उसके सामने एक कागज़ रख दें, वो इस तरह खींच ले, लकीर खींच ले, क्यों, और वो बंदर को आप समझा तो नहीं सकते किस तरह बना दो, तो अगर वो एक्सीडेंटली बना दे तो ये बन जाएगा ना एक्सीडेंटली। तो बंदर के हाथ में जब पेन आएगा वो क्या करेगा, वो तो इस तरह नहीं बनाएगा, वो इस तरह करेगा, इस तरह करेगा, इस तरह करेगा, इस तरह करेगा, ठीक है ना। तो एक्सीडेंटली ये शक्ल बने, हम चाहते हैं एक्सीडेंटली ये बने एक बंदर के हाथ में, ठीक है ना। अगर ये बंदर 24 घंटे भी पेन मारता है और बेहिसाब कागज वहां पे हो, पता है कि कितने साल लगेंगे। अगर हर बंदर एक सेकंड में एक लाइन मारता है, ठीक है ना, एक लाइन, तो कितने, तो मसला फर्ज करें कि ये जो है, ये हमारा जो लाइन है ना, यहाँ पे फर्ज करें ये 2 सेंटीमीटर है, ये 2 सेंटीमीटर है, 2 cm, ये भी जो है 2 cm है, 2 सेंटीमीटर है, और ये सब भी है, और एक खास शक्ल से है। तो इस बंदर को 8 लाइन बनाने होंगे एक्सीडेंटली, जो हर एक 2 सेंटीमीटर के हैं। अगर उसने 2.5 का बना दिया, 1.5 का बना दिया तो नहीं बनेगा, ये शक्ल नहीं बनेगा। ये किस तरह बनेगा, ये उस सूरत में बनेगा कि वो 8 लाइंस बना दे बंदर, और वो 8 लाइंस क्या हों, 2 सेंटीमीटर के हों, हर एक 2 सेंटीमीटर के हों, ठीक है ना, 2 cm के हों, और फिर एक खास एंगल के साथ, उसको उर्दू में कहते हैं जाविया कायमा, उसके साथ हों, 4 उसके जाविया कायमा हों, फिर दूसरे जो लाइन होते हैं इस खास शक्ल के साथ। तो पता है आपको, क्योंकि अगर हम हिसाब करें कि वो बंदर जब लाइन मारता है ना, ये लाइन मारा उसने, लाइन मारा, उसमें से वो हर लाइन तो सीधा नहीं होगा ना, कुछ अक्सर लाइन उसके क्या होंगे, क्रिकेट होंगे, टेढ़े होंगे, और कुछ लाइन उसके सीधे होंगे। जो सीधे लाइन है वो कितना लाइन मारे थे कि सीधा आ जाए बंदर, शायद हर 5 में से 6 में से एक सीधा होगा ना, या 10 में से एक सीधा होगा। फिर उसमें से कितने लाइन मारेगा वो कि उसमें से 2 सेंटीमीटर हो, 1.5 का ना हो, 3 का ना हो, 5 का, एक्सीडेंटली वो 2 का हो। शायद हर 20 लाइन या 30 लाइन में से एक लाइन उसकी 2 सेंटीमीटर, या हर 100 लाइन में से, उसके प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। फिर वो 2 लाइन जब इस तरह मारे कि एक लाइन जब मारा ना तो दूसरा लाइन इस तरह आ जाए, जाविया कायमा बन जाए दोनों, ये जो है इसकी प्रोबेबिलिटी पता है कितना होगा, ये इसका अदद इतना ज्यादा है आप इसका सोच भी नहीं सकते, इसका अदद कितना बड़ा है। ये अगर देखें, अगर हर मसलन 50 लाइन में से एक लाइन 2 सेंटीमीटर का आता है, तो ये x to the power of 50 होगा, और हर 50 कितना दफा वो दूसरा बनाएगा, दूसरा भी 2 सेंटीमीटर का, वो भी to the power of 50 होगा, ठीक है ना। तो ये दो आपस में मिल जाएं तो कायमा जाविया बन जाए, वो भी to the दो कायमा जाविया बनने के लिए शायद 50 लाइन के बाद, ये भी to the power of 50 है। सिर्फ यही एक बनाने के लिए
یہ پتہ یہ عدد کتنا ہے؟ x to the power of 50 to the power of 50 to the power of 50. اوکے یہ عدد پتہ ہے کہ اگر اس بندر کیا ایک سیکنڈ بھی آپ دے دیں نا، ہر سیکنڈ میں وہ ایک لکیر مارتا ہے 24 گھنٹے. یہ پوری دنیا کی جو ایج ہے، پوری سولر سسٹم کی جو ایج ہے وہ ہے کتنا ہے؟ کوئی 14 ٹریلین ایئرز ہے اور 14 ٹریلین ایئرز ہے کچھ اس طرح. زمین کی جو عمر ہے وہ 2.5 بلین ایئرز ہے. 2.5 بلین نہیں، سولر سسٹم کی ہے 14 بلین ایئرز ہے. 14 بلین، یہ پتہ ہے یہ 14 بلین ایئرز ہے. یہ بگ بینگ سے اب تک تقریباً 14-15 بلین ایئرز اس طرح ہے. یہ جو صرف یہ بنانے کے لیے اس طرح ایکسیڈنٹلی ایک اس طرح کی بنانے کے لیے، اگر آپ ایک بندر کے ہاتھ میں پین دے دیں صرف ایک بنانے کے لیے، اس طرح کی شکل بنانے کے لیے، یہ بگ بینگ سے ابھی تک جو ٹائم ہے یہ کافی نہیں ہے. یہ کافی نہیں ہے. اب یہ دنیا جو ہے کتنا کمپلیکیٹڈ ہے، کمپلیکس ہے. ایک سیل جو ہے، ایک سیل جو ایک سیل کا جو جانور ہوتا ہے نا، جو مثلا امیبیا ہوتا ہے یا مثلا آپ کے بہت سارے جو جراثیم ہوتے ہیں، ایک سیل پہ مشتمل ہوتے ہیں. یہ کتنا، اگر ان کی ڈیزائن آپ بتائیں نا، اس کی ڈیزائن اتنا، دنیا کی بڑی سے بڑی لائبریری میں اس کے پورے جو کمپلیکس چیزیں ہیں وہ اس میں نہیں سما سکتی، اتنا زیادہ کمپلیکس ہے. تو یہ خود بخود دیکھیں یہ سب ایکسیڈنٹلی بناؤ. جب ایک قائمہ زاویہ جو ہے یہ اتنا چھوٹا، یہ بھی 2 سینٹی میٹر، یہ بھی 2 سینٹی میٹر ایکسیڈنٹلی بنے. اس کے ایکسیڈنٹل بننے کا کہ بندر کے ہاتھ میں پین دے دو نا، کاغذ دے دو، یہ پوری بگ بینگ اس کے لیے کافی نہیں ہے. اب اگر جو شکل میں نے دیا تھا آپ کو، یہ شکل جو میں نے دیا ہے اس طرح کا، یہ جو شکل اس طرح کا، اگر آپ 1 بلین منکیز کو، 1 بلین، آپ کیا ملین نہیں، بلین کے پاس آپ منکی ہوں اور ہر ایک ہاتھ میں پین ہو، یہ صرف لکیر کھینچتے رہے، ایکسیڈنٹلی یہ شکل بنے نا، یہ شکل بنے. یہ بگ بینگ سے آج تک جتنا ٹائم ہے، یہ 1000 مرتبہ بھی تکرار ہو جائے اس کے لیے کافی نہیں ہے. 10,000 مرتبہ بھی ہو جائے، یہ اتنا اس کی پرابیبلٹی کم ہو جاتی ہے. یہ زمین و آسمان جو ہے، یہ جو انسان کی جو خلقت ہے، اپنی آنکھ میں دیکھو، اپنے ہاتھ میں دیکھو، یہ اس شکل کے مقابلے میں اس کی کمپلیکسٹی جو ہے ہماری وجود کا، یا ہماری چھوڑ دیں، صرف آپ مثلا اس کی ایک جو سب سے جو سادہ دنیا میں جو یونی سیلولر جو بینگ ہے، لیونگ آرگنزم ہے، اس کے اندر جو جینوم ہے، جو جینیٹک کوڈ ہے، وہ اتنا کمپلیکس ہے کہ اس کو سیکھنے کے لیے، اس کو پڑھنے کے لیے کئی سال درکار ہوتے ہیں. انسان ایک نئی زبان، میں چینی زبان سیکھ لوں نا، میرے لیے زیادہ آسان ہے. چینی زبان زیادہ، اس کے جینوم سمجھنے کے لیے وہ چینی زبان سیکھنے سے بھی زیادہ سخت ہے، اتنا زیادہ ٹائم لگتا ہے اس میں. اب وہ ڈیزائن، وہ سب سے جو سادہ لیونگ آرگنزم ہے، زندہ جان ہے، اس کے جو صرف اس کو، وہ بھی صرف اس کی جینوم کا، صرف اس کی جینیٹک کوڈ کا، اب اس کے پروٹینز کے، اس کے جو اندر، اس کے جو سیل کے اندر اس کا جو مختلف اللہ تعالیٰ کے انیہ اجزاء رکھے ہوئے، اس کا ڈیزائن کو چھوڑ دیں، صرف جینیٹک کوڈ، وہ تو کوئی قیاس ہی نہیں ہے. یہ کہنا، دیکھیں آپ انسان صرف آنکھ کھول کے دنیا کی طرف دیکھیں، یہ خود بخود نہیں بن سکتا. اس کا بنانے والا ایک بہت ہی حکیم، بہت ہی آل مائٹی، بہت ہی صاحب طاقت، صاحب قدرت، جس کی طاقت، علم، حکمت اور اس کی رحمت کی کوئی انتہا نہیں ہے، اس نے بنایا ہے کہ اس کی عظمت کے ایک ذرے کی ہم سمجھ نہیں سکتے، سمجھنے سے قاصر، سمجھنا ناممکن ہے ہمارے لیے. وہ ہے اس کا خالق و مالک. ٹھیک ہے نا؟ جو لوگ کہتے ہیں اللہ کے وجود پہ دلیل لے کے آؤ، دنیا کی طرف آنکھ کھولو، دنیا کی طرف دیکھ لو. اوکے، یہ ایک مختصر سا میں نے آپ کی خدمت میں یہ میں نے دلیل پیش کی.